हालेलुया। कितने लोग खुश हैं? आमीन। जानदार को हमेशा खुश और आबाद रखे। आइए हम एक दुआ करेंगे छोटी सी। मसीह में बुजुर्ग आसमानी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं इसलिए कि खुदा तू साधकों की जमात में मौजूद है, साधक गिरता है और खुदा अपना देना हाथ बढ़ाकर उसे उठा लेता है। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं आज की सालगिरह के लिए, तेरे कलाम के लिए, जिंदगी के लिए और जिंदगी की बातों के लिए। ऐ बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं, दुआ करते जब तेरी आवाज़ को सुनते हैं तो वो रूह जो ऐ खुदा ने शुरू से अज़ल से अब तक ऐ खुदा है और रहेगा, ऐ खुदा तेरा पाक को हमारी मदद और सहायता करे। यीशु के नाम से सब कहें आमीन। फिर कहें आमीन। आइए हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे खुदा के पाक रूह के बारे में कि खुदा का पाक रूह कुदूस जो है वो एक ईमानदार के लिए बहुत ज़रूरी है। आमीन। 5 जून को एतवार का दिन है और 5 जून को हम ईद पेंटिकोस्ट जो है वो मनाने को हैं। आमीन। जब यीशु मसीह मर गया और उसे दफना दिया गया तो वो 40 दिन और 40 रात तक जिंदा होने के बाद अपने रसूलों पर, अपने शागिर्दों पर जाहिर होता रहा और उसके बाद उसने उनसे वादा किया। आइए खुदा के कलाम में से हम निकालेंगे ईमाल की किताब और उसका बाब नंबर 1 आयत नंबर 3 में लिखा है, उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया। चनाचे वो 40 दिन तक इन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें करता रहा और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ, बल्कि बाप की उस वादे के पूरा होने के मुंतज़िर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो। क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया, मगर थोड़े दिनों के बाद रूह कुद्स से बपतिस्मा पाओगे। हालेलुया, हालेलुया। ये कलाम यीशु मसीह का कलाम है। ये आवाज खुदा के बेटे यीशु की है और यीशु का नाम कलाम खुदावंद है। और यीशु ने कहा कि आसमान और जमीन टल जाएंगी लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज ना टलेंगी। आमीन। और कलाम में यीशु ने जब वो जिंदा हुआ तो जब वो उसे जमीन से आसमान पर उठाया जाने को था तो उसने ईमानदारों के साथ वादा किया। सिर्फ उस वक्त के रसूलों से, शागिर्दों से या उन लोगों से जिन्होंने यीशु मसीह को ज़मीन पर खिदमत करते हुए देखा, सिर्फ ये वादा उनके लिए नहीं था, बल्कि ये वादा दुनिया की तमाम कौमों और उम्मतों जो यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं कि वो मर गया, दफन हुआ और तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा और जो पानी का बपतिस्मा लेते हैं और निजात पाते हैं, उनसे यीशु ने कहा कि यूहन्ना ने तो तुमको पानी से बपतिस्मा दिया लेकिन तुम थोड़े दिनों के बाद रूह कुद्स से बपतिस्मा पाओगे। आमीन। हालेलुया। आइए खुदा के कलाम में से हम देखेंगे मत्ती की इंजील उसका बाब नंबर 3 आयत नंबर 11 में लिखा है, यूहन्ना कहता है कि मैंने तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोर अव्वल है। हालेलुया। यूहन्ना को उस वक्त के फकीह फरीसी और यहूदी और सरकार कायम ये मानते थे कि ये एलिया है या इसके अंदर एलिया की रूह है। और एलिया जो था वो खुदा के मसा में भरपूर था और ये ऐसा नबी था जिसके ऊपर खुदा का रूह नाज़िल होता और जब ये दुआ करता तो आसमान से
आग नाज़िल होती थी और दुश्मन की फौजों को जला देती थी। ना सिर्फ दुश्मन की फौजों को जलाती, बल्कि कलाम में लिखा है कि एक दफ़ा जब 420 बाल के नबी इकट्ठे हुए तो वहाँ पर भी खुदा की पाक की आग ने उसकी ज़िंदगी में जलाली काम किया और बाल को और उसके पुजारियों को शिकस्त दी। अब ये जो यूहन्ना है, ये कहता है कि मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोरावर है। कौन जोरावर है? कौन जोरावर है? यीशु। मैं तो उसकी जूतियां उठाने के लायक नहीं। वो तुमको रूहुल कुद्स से और आग से बपतिस्मा देगा। हालेलुया। यूहन्ना ने पानी से बपतिस्मा दिया, लेकिन साथ साथ उसने इस बात की भी गवाही दी कि मैंने तुमको पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आता है उसका नाम यीशु है, वही तुमको रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। हालेलुया। और ईमाल की किताब में यीशु ने शागिर्दों को कहा कि थोड़े दिनों बाद तुम रूहुल कुद्स से बपतिस्मा पाओगे। आमीन। हालेलुया। और रूहुल कुद्स मसीहों की जिंदगी में बहुत जरूरी है। रूहुल कुद्स खुदा है। आमीन। हालेलुया। कलाम में लिखा है, अगर पैदाइश की किताब को निकाले उसका पहला बाब, तो वहाँ पर पहली आयत में अगर हम देखें, वहाँ पढ़ना शुरू करें तो वहाँ पर लिखा है कि खुदा का रूह, किसका रूह? पानी की सतह पर जुम्बिश करता है। खुदा का रूह अज़ल से अब तक है, और कोई भी शख्स जो है जिसके अंदर खुदा का रूह नहीं है, वो तारीख नहीं लिख सकता। वो दुनिया में बहुत सारे लोग मौजूद हैं, लेकिन जिनके अंदर खुदा का रूह है वो ही सरफराजी हासिल करते हैं रूहानी तौर पर। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जिस्मानी भी हैं, और हम उन्हें देख सकते हैं कि वो जिस्मानी तौर पर तरक्की कर रहे हैं, लेकिन जो रूहानी लोग हैं जिनके अंदर खुदा का रूह बसा है, उनके नाम बर्रा की किताबे हयात में लिखे जाएंगे। हालेलुया। हालेलुया। अगर हम गिनती की किताब उसका बाब नंबर 27 आयत नंबर 18 में देखें, तो वहां पर खुदा का बंदा मूसा था, और मूसा के अंदर भी खुदा का रूह था। और जब मूसा पहाड़ पर गया, पहली दफा जब उसके अंदर ये लगन थी, ये प्यास थी कि मैं अबरानियों के, यहूदियों के अनदेखे खुदा को मिलना चाहता हूँ। वो मिस्र से निकला, बियाबान में आया, बियाबान के अंदर आकर उसने दुख, तकलीफ, प्यास और परेशानी, तन्हाई को देखा, और उसके बाद जब वो मुल्क मदियान में आया और जब वो कोहे सीना पर गया, तो पहली दफा उसने खुदा के जलाल को देखा, और खुदा का बंदा मूसा जो था वो खुदा के रूह से भर गया। हालेलुया। हालेलुया। इससे पहले कि मूसा खुदा के रूह से भरता, जब वो मिस्र में था, तो उसने, जब उसे पता चला कि मैं अबरानी हूँ, मैं गुलामों की नस्ल से हूँ, मैं मिस्रियों का गुलाम हूँ, और मेरे माँ बाप जो हैं वो यहूदी हैं, तो उसके अंदर इस बात की ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं इन्हें नजात दूंगा। ख्वाहिश थी कि नजात दूं, लेकिन उसके अंदर तब खुदा का रूह नहीं था। उसने क्या किया? उसने एक मिस्री को मारा, उसे कत्ल किया, और कत्ल करने के बाद उसे रेत में दफना दिया। अब नतीजा क्या हुआ? फिरौन ने और उसके सिपाहियों ने मूसा को पकड़ा और उस पर फैसला दिया और उसे बियाबान में छोड़ दिया, ताकि भूख से, धूप से, सूरज से, प्यास से, तन्हाई से वो मर जाए। जब हमारे अंदर खुदा का रूह नहीं होता तो हम जिंदगियों को आसान नहीं कर सकते, हम लोगों के लिए निजात का वसीला नहीं बन सकते। हम गिरानों में
इनकलाब को, रिवाइवल को नहीं ले सकते। लेकिन जब वो खुदा के पास गया, पहाड़ पर गया, जब वो पहाड़ पर चढ़ा, आज लोगों को चर्च में आना मुश्किल लगता है। अगर चर्च छत पर हो, जिस तरह ये चर्च है, तो बहुत सारे लोगों का ये बहाना है हम सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकते। लेकिन खुदा का बंदा मूसा जो है, वो खुदा से मिलने के लिए हर रोज स्टेप बाय स्टेप पहाड़ के ऊपर जाता था, ताकि खुदा के जलाल को, खुदा की हजूरी को और खुदा के जिंदा कलाम को सुन सके। आमीन। और जब उसके अंदर खुदा का रूह आया, तो फिर उसका भाई जो था, उसके साथ पीछे उसका एक यहूदियों में से एक लड़का जो नौजवान था, जिसका नाम यीशुआ था, वो भी मूसा का पीछा करता हुआ मदियान में गया। और उसने जब खुदा के साथ मुलाकात की और मूसा ने उसे पैगाम दिया, तो यीशुआ के अंदर गुनाह था। तो यीशुआ ने उससे कहा कि हम तलवारें इकट्ठी करते हैं, लोग इकट्ठे करते हैं, ताकि मिस्र में जाएं और अपने लोगों को जो वहाँ पर गुलाम हैं आज़ादी दिलाएं। लेकिन मूसा ने कहा कि खुदा ने तलवार से जंग नहीं करना है। हालेलुया। उसके बाद खुदा का रूह उस पर नाज़िल हुआ और वो मिस्र में गए, और मिस्र में खुदा ने 10 मौजज़ात फ़िरौन को, मिस्रियों को दिखाए, और वो मजबूर हो गए ताकि लोगों को आज़ाद कर सके। हालेलुया, हालेलुया। आइए खुदा के कलाम में से देखेंगे। हम सबको उम्मीद होनी चाहिए और इस बात पर ईमान रखना चाहिए कि हमने खुदा के रूह को रिसीव करना है। कितने लोग खुदा का पाप लेना चाहते हैं? आमीन। हालेलुया, हालेलुया। अगर खुदा का रूह हमारे अंदर आ जाए, तो जिन लोगों के इस बात का तजुर्बा है, तो तब वो फिर अबली से नहीं डरते, वो मौत से नहीं डरते। पौलुस के अंदर खुदा का रूह था, और पौलुस का सर जो था वो कलम करने लगा। पहले डरा, लेकिन फिर जब खुदा का रूह उसमें आया, तो उसने कहा कि मौत तेरा डंक कहाँ गया, मौत तेरी फतह कहाँ गई। उसने कहा कि कौन हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? क्या दुख या तलवार या हुकूमतें या फरिश्ते या इब्लीस या दौलत या धन, हमें कोई मसीह की मोहब्बत से जुदा नहीं कर सकता। तो हमें खुदा के रूह की उम्मीद होनी चाहिए, ईमान लाना चाहिए, पानी का बपतिस्मा लेना चाहिए, और खुदा के कलाम पर, खुदा यीशु के कलाम पर ईमान रख के दुआ करना चाहिए, ताकि खुदा का रूह जो है उन पर नाज़िल होगा। आमीन। आइए खुदा के रूह में से देखेंगे कि किस तरह खुदा का रूह अपने नबियों पर जुम्बश करता था। गिनती की किताब उसका बाब नंबर 27 आयत नंबर 18 में खुदावंद ने मूसा से कहा कि नून के बेटे यीशुआ को लेकर उस पर अपना हाथ रख। हालेलुया। क्योंकि इस शख्स में रूह है। हालेलुया। अब मूसा का एक शागिर्द था, और मैंने पहले बताया कि ये शागिर्द मिस्र से मुल्क मदियान में आया ताकि मूसा को वहाँ पर पकड़े। और जब मूसा खैमा इज्तिमा में, जब खुदा का रूह उस पर नाज़िल होता और उसके साथ कलाम करता था, तो यीशुआ खैमा इज्तिमा के बाहर दरवाजे पर खड़ा रहता था। ये एक वफादार और खुदा से, मूसा से मोहब्बत करने वाला शागिर्द था, अपने उस्ताद से। उसकी ताबेदारी में मूसा ने कहा कि धूप है, तो कहता है उस्ताद धूप है। मूसा कहता कि ये कर, तो वही करता। अगर मूसा से कहता कि जा उस मैदान में जंग कर, तो वो तलवार लेकर चला जाता, क्योंकि वफादार शागिर्द था। और जब वो मूसा की गुर्बत में रहा, तो खुदा का रूह उसमें भी ट्रांसफर होना शुरू हो गया। तो खुदा ने उससे कहा, मूसा से क्या कहा? कलाम में लिखा है कि खुदावंद ने मूसा से कहा कि तुम नून के बेटे यीशुआ को लेकर उस पर अपना हाथ रख। जब तक कोई खादम या कोई पास्टर या कोई मुबश्शिर किसी पर, किसी ईमानदार पर हाथ नहीं रखता, तब तक वो रूहानी तौर पर बढ़ नहीं सकता। हालेलुया, हालेलुया।
تو اسی طرح خدا کے کلام میں اس تسنہ اس کا باب نمبر 34 آیت نمبر 9 میں لکھا ہے، اور نون کا بیٹا یشوع دنائی کی روح سے ممور تھا، کیونکہ موسیٰ نے اپنے ہاتھ اس پر رکھے تھے اور بنی اسرائیل اس کی بات مانتے رہے، اور جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ جب خدا کے بندہ موسیٰ نے اس پر ہاتھ رکھا تو کلام میں لکھا ہے کہ دنائی کا روح یشوع کے اندر ٹرانسفر ہو گیا۔ اسی طرح ایک اور پرانے عہد نامہ کی سٹوری ہے ایلیا اور الیشا کی۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ سب ایکٹیو ہیں؟ آمین، ہاللیلویہ۔ تو یشوع کے اندر خدا کا روح ہے۔ اسی طرح ہم دیکھیں گے ایلیا اور الیشا کے بارے میں۔ ایلیا کا بھی ایک شاگرد تھا اور اس کا نام الیشا تھا۔ ایلیا کے پاس دگنا تھا، لیکن الیشا نے اپنے استاد کی، خدا کی خادم کی تابعداری کی، اس کے پیچھے پیچھے چلتا گیا، اس کی باتوں کو، اس کے کلام کو، اس کے کاموں کو دیکھا کہ کس طرح خدا کا روح اس پر نازل ہوتا ہے، وہ خدا کے ساتھ چلتا ہے۔ اسی طرح الیشا نے خدا کی خادم کی تابعداری کی، اور جب وقت آیا تو اس نے کہا کہ میں تیری روح کا دگنا چاہتا ہوں، اور خدا کا روح الیشا پر ٹھہر گیا۔ آمین۔ جب ہزاروں لاکھوں فوجیوں نے، سپاہیوں نے ایک موقع پر الیشا کو اور اس کے خادم حجازی کو گھیرا، تو حجازی کے اندر روح نہ تھا، الیشا کے اندر خدا کا روح تھا۔ تو الیشا نے حجازی سے کہا، حجازی صبح سے میرے اٹھا، جب اس نے کمرے سے، گھر سے باہر گیا تو چاروں طرف فوجوں کو دیکھا، جن کے پاس تلواریں، رتھ اور دنیا کے جدید ہتھیار تھے۔ تو الیشا نے کہا کہ اے خدا اس کی آنکھیں کھول دے، اور اس نے اس سے کہا کہ جو ہمارے ساتھ ہیں وہ تعداد میں زیادہ ہیں جو اس وقت یہاں پر بچے ہوئے ہیں، کیونکہ الیشا کے پاس، الیشا کے اندر خدا کا روح تھا۔ جب اس نے دعا کی تو وہ ایک بڑا لشکر، ان سے بھی تعداد میں زیادہ خدا کے جو فرشتے ہیں الیشا کے لیے اور حجازی کی مدد کے لیے آسمان سے اتر آتے ہیں۔ جب ہمارے اندر خدا کا روح آتا ہے تو پہاڑ میدان ہو جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اور یوحنا نے بائبل مقدس کا کوئی بھی لفظ جو ہے وہ جھوٹا نہیں ہے۔ بائبل کا ایک ایک لفظ پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک جو ہے یہ خدا کے روح کی ہدایت سے لکھا گیا ہے۔ بائبل مقدس سچا کلام ہے، خدا کا کلام ہے، خدا کی آواز ہے، اس پر ہم نے ایمان لگانا ہے۔ اور یوحنا کہتا ہے میں نے تو تم کو توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زور آور ہے۔ یہاں پر ایک لفظ جو ہے زور آور، بڑا خوبصورت لفظ ہے۔ اگر ہم اس پر دھیان لگیں کہ ہمارا یسوع جو ہے وہ زور آور ہے۔ آمین۔ یسوع کمزور نہیں ہے، یسوع زور آور ہے۔ مصر کے اندر جب خدا نے مصریوں کو سزا دینا تھی تو فرعون نے اس بات کی سازش کی تھی اسرائیل کے پلوٹوں کو مار ڈالے گا۔ جو کچھ وہ کہتا تھا الٹا اس کے لیے ہوتا تھا۔ تو خدا نے اس کو الٹ کر دیا، اور خدا نے موسیٰ سے کہا کہ یہودیوں کے، اسرائیلیوں کے بچے نہیں مریں گے بلکہ مصریوں کے بچے مریں گے، پلوٹے۔ تو جب ان کی باری آئی تو اس کا بھی اکلوتا بیٹا تھا، فرعون کا اکلوتا بیٹا، جب وہ مر گیا تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ اسے، فرعون جو ہے وہ اپنے اسے دیوتا کے پاس، اس بت کے پاس لے گیا، اور اس نے اسے کہا کہ بتا کہ تو یہودیوں کے خدا سے، یہوہ سے، یسوع سے، خاطو سے بڑا ہے اور اسے زندہ کر دے۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکتا، اور کلام لکھا کہ خدا نے نہ صرف مصریوں کو سزا دی بلکہ مصر کے دیوی دیوتاؤں کو بھی سزا دی۔
हालेलुया। और यूहन्ना कहता है कि लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोरावर है, मैं उसकी जूतियां उठाने के लायक नहीं। तुमको रूह कुदस और आग से बपतिस्मा देगा। यीशु हमें रूह कुदस और आग से बपतिस्मा देगा, ईमान रखना है। लूका की किताब में, अंजील में, गॉस्पेल में कहता है कि तुम में से ऐसा कौन सा बाप है कि जिसका बच्चा उसे रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या मछली मांगे तो उसे बिच्छू दे। तुम ज़मीनी होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप तुम्हारे मांगने पर तुम्हें रूह कुदस क्यों ना देगा। आमीन। आज का ईमानदार जो है वो दुनिया की दौलत, शोहरत, इज्जत के पीछे पड़ा है। बहुत कम लोग मैं देखता हूँ जब हम दवाइयाँ मीटिंग में जाते हैं, खुदा के रूह को मांगते हैं। खुदा का रूह कुदस ना सोने से खरीदा जा सकता है, ना चांदी से खरीदा जा सकता है, ना हम बड़ी बड़ी चिल्ले करके या बड़ी दुआएं करके, बल्कि जब हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि यीशु मर गया, दफन हुआ, तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा, और पतरस ने कहा कि जब तुम बपतिस्मा ले गए तो तुम रूह कुदस के नाम में पाओगे। आमीन। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। पिछले इतवार हमने एक मौजज़ा पढ़ा था पतरस का और यूहन्ना का, जब वो हैकल में जा रहे थे। तो वहां पर कौन हैकल के दरवाजे पर पड़ा था? हाँ जी, एक मफलूज शख्स। तो पतरस ने उससे कहा कि हमारी तरफ गौर से देखो। वो देखना शुरू हो गया। वो इस बात को देख रहा था कि शायद सोना चांदी हमें दे, लेकिन पतरस ने कहा कि सोना और चांदी तो मेरे पास नहीं है, जो मेरे पास है वो तुझे दिए देता हूँ कि यीशु मसीह नासरी के नाम से उठ खड़ा हो। हालेलुया। तो उसी वक्त वो खड़ा हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि पतरस और यूहन्ना के अंदर खुदा का रूह था। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। आइए खुदा के कलाम में से देखेंगे मरकस की अंजील, उसका बाब नंबर 1 आयत नंबर 8 में लिखा है, कलाम में लिखा है, यूहन्ना कहते हैं मैंने तो तुमको पानी से बपतिस्मा दिया, मगर तुमको रूह कुदस से बपतिस्मा देगा। और मरकस 1:10 में देखेंगे कि यीशु पर भी खुदा का रूह नाज़िल हुआ, और जब वो पानी से निकल कर ऊपर आया तो फी अल-फौर उसने आसमान को फटते और रूह को कबूतर की मानित अपने ऊपर उतरते देखा। हालेलुया, हालेलुया। और लूका 4:1 में कहता है फिर यीशु रूह कुदस से भरा हुआ यरदन से लौटा और 40 दिन तक रूह की हदायत से बियाबान में फिरता रहा। हालेलुया। कलाम में लिखा है कि यीशु रूह कुदस से भरा हुआ लौटा और 40 दिन और 40 रात तक रूह की हदायत से बियाबान में फिरता रहा। फिर यीशु, लूका की अंजील बाब 4 आयत नंबर 14 में, फिर यीशु रूह की कुव्वत से भरा हुआ गलील को लौटा और सारे गिरदो नवा में उसकी शोहरत फैल गई। हालेलुया। कलाम में लिखा कि जब यीशु रूह से भरा और जब वो गलील में गया तो गिरदो नुमा के इलाका में उसकी शोहरत फैल गई। क्यों फैल गई? जब खुदा का रूह उस पर नाज़िल हुआ तो उसने क्या किया? मुर्दों को जिंदा कर दिया, अंधों की आंखें खुल गई, लंगड़े चलना शुरू हो गए, रूह गिरफ्तार आजाद हो गए, तरह तरह की बीमारियों के लोग जो थे वो शिफा पा गए, और जो यीशु को छूते थे वो भी शिफा पाते। एक मौका पर मैं पढ़ रहा था, कलाम में लिखा है कि एक दफा इतनी भीड़ थी कि यीशु ने शागिर्दों से कहा कि मैं लोगों के सबब से दबाया ना जाऊं। लोग उसे छूते थे, उसे पकड़ते थे और हाथ लगाते थे ताकि शिफा पाए। क्यों? क्योंकि उसके अंदर खुदा का रूह था। और यीशु एक ऐसा मौजूद है जिसने अपनी ताकत को
کردار کو اپنے تک محدود نہیں رکھا، بلکہ اس نے وہی روح جو خدا کا اس میں تھا، اس نے ایمانداروں کے ساتھ کلیسیا سے وعدہ کیا کہ میں تم پر نازل کروں گا۔ اور یوحنا نے اس بات کی ہمیں خوشخبری دی کہ وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا، اس کا چارج اس کے ہاتھ میں ہے، اور وہ اپنے کھلیان کو خوب جمع کرتا ہے اور بھوسی کو آگ میں ڈالتا ہے اور گہوں کو خطے میں جمع کرتا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ آئیے خدا کے کلام میں سے دیکھیں گے، اگر آپ کو خدا کا کلام پڑھنا آتا ہے تو ضرور خدا کی آواز کو، خدا کے کلام کو اپنے ساتھ چرچ میں لے کر آیا کریں، گھر میں بھی ضرور پڑھیں۔ لوکا کی انجیل اس کا باب نمبر 4 آیت نمبر 18 میں لکھا ہے، جب یسوع ہیکل میں گیا تو یسوع نے وہاں پر یہ کلام ان کے سامنے رکھا، خداوند کا روح مجھ پر ہے۔ سب کہیں، خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسح کیا، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں، کچلے ہوں کو آزاد کروں۔ آمین، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں یا عقیدے ہیں، وہ اپنے حواریوں سے، اپنے شاگردوں سے اس کی رسالت کا کیا کرتے ہیں، حلف لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کی پیغام کو سنایا جائے۔ اسی طرح یسوع مسیح نے بھی جب اس انجیل کو سنایا، خوشخبری کو سنایا، اور جب اس پر پاک روح آیا تو اس نے لمیٹڈ نہ رکھا، بلکہ متی کی انجیل اس کا باب نمبر 28 آیت نمبر 19-20 میں لکھا ہے کہ اس نے کہا کہ جاؤ اور سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان ساری باتوں کی تعلیم دو جو کہ میں نے تمہیں سکھائی ہیں، اور دیکھو میں دنیا کی آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ کن کے ساتھ رہے گا؟ ایمانداروں کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ جو یسوع مسیح کا کلام سنائیں گے۔ آمین، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ تو یسوع نے کہا کہ خدا کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے بھیجا کہ غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسح کیا، اس نے مجھے بھیجا کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں اور کچلے ہوں کو آزاد کروں۔ کچلے ہوں کو کون آزاد کرتا ہے؟ یسوع۔ یسوع کے اندر کیا تھا؟ پاک روح۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ آئیے خدا کے کلام میں سے، اگر آپ کے پاس خدا کا کلام ہے تو میرے ساتھ نکالیں یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا باب نمبر 23، یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا باب نمبر 4 آیت نمبر 23 کو اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو سامنے آ کر ضرور پڑھنا میں رہنمائی کرے۔ یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا باب نمبر 4 آیت نمبر 23 کو ہم پڑھیں گے۔ اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو اونچی آواز میں، بلند آواز میں پڑھنے میں رہنمائی کریں۔ مگر وہ وقت آتا ہے بلکہ اب ہی ہے کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ آمین۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ وقت آتا ہے بلکہ ابھی ہے کہ سچے پرستار باپ کی روح اور سچائی سے پرستش کریں گے۔ ہاللیلویا۔ تو جب ہمارے اندر خدا کا روح آئے گا تو ہم سچائی کو جانیں گے۔ یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل جو ہے یہ ایک تعلیماتی انجیل ہے۔ اگر کوئی یسوع کی تعلیمات کو سمجھنا چاہتا ہے تو وہ یوحنا کی انجیل کا مطالعہ کرے، اور یوحنا کی انجیل میں یسوع نے کہا کہ کوئی غلام آزاد نہیں ہو سکتا
मिस्र में तो लोगों को हथकड़ियाँ जंजीरें डाली जाती, वो ईंटें बना देते हैं। वहाँ पर उस वक्त जो थे वो जिस्मानी गुलाम थे। आज बहुत सारे मसीही लोग जो हैं वो रूहानी गुलाम हैं। रूहानी गुलाम क्या है? उनको हम देखती हुई हथकड़ियाँ और जंजीरें नहीं दे सकते, बल्कि वो दौलत के, इज्जत के और गुनाह के गुलाम हैं। और यीशु ने कहा कि गुलाम आज़ाद नहीं हो सकता जब तक कि बेटा आज़ाद ना करे। हालेलुया। और गुलाम तभी आज़ाद किए जाएंगे जब हमारे अंदर खुदा का रूह होगा, जब हमारे अंदर सच्चाई होगी। कलाम ने कहा कि तुम सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। हालेलुया। तुम रूह को जानोगे और रूह तुम्हें आज़ाद करेगा। पैदाइश का एक एक लफ्ज़, पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक खुदा के रूह की कुदरत और हदायत से लिखा गया है। अगर किसी ने तारीख में कोशिश भी की तो वो शख्स तबाह बर्बाद हो गया। बहुत सारे झूठे नबी आए, बहुत सारे पलूस के ज़माना में भी एक शख्स आया जिसने इस बात को जाहिर किया कि मैं यीशु हूँ, और वो अपनी कुदरत से और अपने जादू से अपने आप को हवा में उठाता और बहुत सारे लोगों को उसने गुमराह किया। लेकिन जो रूह है वो सच्चाई को जाहिर कर देता। और यीशु ने आज के ज़माना में भी, जब दुनिया में तरह तरह की बीमारियां आ रही हैं, मुसीबतें हैं, जंग हैं, और यीशु ने कहा कि आखिरी ज़माने में, आखिरी ज़माना में ऐसा होगा कि अबलीस जो है वो बहुत सारे ईमानदारों को गुमराह कर देगा। आमीन। लेकिन हमने, अगर हमारे अंदर सच्चाई होगी, हमारे अंदर खुदा का कलाम होगा, तो हम कायम रह सकेंगे। हर शख्स जो है इस दुनिया में, अगर हम देखें तो हर शख्स रोटी, कपड़ा और मकान के लालच में है। लेकिन कलाम में लिखा है कि रोटी भी मिलती रहेगी, कपड़े भी, हर एक चीज़ इंसान को आखिर ज़माने में मिलती रहेगी। लेकिन जो नहीं मिलेगा आखिर के वक्त में, वो खुदा का कलाम होगा जो उठा लिया जाएगा। जिनके दिल के अंदर खुदा का कलाम, खुदा का रूह बसा होगा, वो हमेशा कायम और वफादार रहेगा। हालेलुया, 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 हालेलुया। आज भी शरीयत की किताब जब इसराइल में हैकल में पढ़ी जाती है तो लोग खड़े होकर कई कई घंटों पढ़ते रहते हैं। तो इस चर्च के लोग भी मुबारक है, खुदा को बरकत दे कि आप भी खुदा का कलाम सुनने वाले लोग हैं। आमीन। और जो कलाम को सुनता है वो बाबरकत हो जाता है, वो बरकत उसके अंदर आ जाती है ऑटोमेटिक। आमीन। हालेलुया। यूहन्ना की इंजील बाब नंबर 4 आयत नंबर 24, और खुदा रूह है और ज़रूर है। आमीन। कलाम में यूहन्ना कहता है कि खुदा रूह है, और फिर कहता ज़रूर है। आमीन। कितना खूबसूरत वादा है कि खुदा रूह है। और यीशु ने एक मौका पर कहा कि दुनिया इसे नहीं जान सकती, दुनिया सवाल करेगी कि ये क्या है, वो क्या है। लेकिन यीशु ने कहा कि तुम उसे जानते हो और तुम उसे महसूस करते हो, तुमने उसे देखा है, बल्कि वो तुम्हारे अंदर है, क्योंकि वो खुदा का रूह है। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। खुदा के कलाम में लिखा है यूहन्ना 4 आयत नंबर 24 में, खुदा रूह है और ज़रूर है, और उसके परस्तार रूह और सच्चाई से प्रस्तिश करेंगे। आमीन। हालेलुया। कितने लोग घरों में प्रस्तिश करते हैं? आमीन। सब करते हैं। हालेलुया। कलाम में लिखा है कि खुदा रूह है, ज़रूर है, कि उसके प्रस्ताव रूह और सच्चाई से प्रस्तिश करें। आमीन। हालेलुया। आइए यूहन्ना की इंजील को खोलें, बाब नंबर 14 आयत नंबर 26। हम ये रूह कुदूस के टॉपिक पर इसलिए सीख रहे हैं कि आने वाले दिनों में 5 जून को ईद पेंतिकोस्त है, और ईद पेंतिकोस्त वो दिन और त्यौहार है जिसमें पाक अपना आप अपने लोगों पर जाहिर करता है। मैंने पिछले जुमे भी एक गवाही सुनाई थी। मुझे एक गवाही सुनने को मिली कि जब ईद पेंतिकोस्त का दिन था पिछले सालों में, तो एक फैमिली थी, उन्होंने भी दुआ रोज़े रखे और दुआ की कि ईद पेंतिकोस्त के दिन खुदा का रूह हम पर नाज़िल हो।
وہ چرچ میں آئے، دعا کی، نازل نہیں ہوا، دوسرے لوگوں پر خدا کا روح آیا، کئیوں نے غیر زبانیں بولی، کئیوں پر خدا کا نبوت کا روح آیا، کئیوں نے ترجمہ کیا، طرح طرح کے جو خدا کی خدمت ہے، خدا کے روح کی ان پر نازل ہوئی، لیکن ان پر نازل نہ ہوا۔ اور وہ بتا رہے تھے کہ جب ہم سو رہے تھے تو آدھی رات کے وقت سوتے ہوئے سارے خاندان پر خدا کا روح آ کر نازل ہوا، اور سوتے وقت ان کے گھر میں ہلٹ ڈال گیا، سب لوگ جو تھے سوتے ہوئے غیر زبانیں بولنے لگے۔ ہاللیلویہ! خدا کا روح آج بھی کام کرتا ہے۔ کلام میں یسوع نے کہا کہ آسمان اور زمین ٹل جائیں گی لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ آمین۔ اور بائبل مقدس کا خدا ایسا خدا ہے جو بچوں کو بھی استعمال کر لیتا ہے۔ سلمان کی عمر کتنی تھی جب خدا نے اسے بادشاہ بنایا؟ کسی کو پتا ہے؟ 12 سال کا۔ خلیفہ کی کتنی عمر ہے؟ 16 سال۔ ابھی یہ بچہ 16 سال کا ہے، اور کلام میں لکھا ہے کہ اسے 12 سال کی عمر میں خدا نے اسرائیل کے تخت پر رکھا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے اوپر خدا کا روح آیا۔ جب خدا نے سے کہا کہ مانگ، تو اس سے کیا مانگتا ہے؟ اس نے کہا حکمت کا روح دے دوں۔ ہاللیلویہ! جب روح اس کے اندر آ گیا تو دنیا کی دولت، شہرت، عزت اور دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ، ملکہ اسے دیکھنے کے لیے آتی تھی کہ اس کے اندر خدا کا روح ہے۔ آمین، ہاللیلویہ! اور فرعون موسیٰ سے کیوں ڈرتا تھا؟ کیونکہ اس کے اندر خدا کا روح تھا۔ ایلیا کے زمانہ میں اخیاب ایک بادشاہ تھا اسرائیل کا، اور اخیاب کی بیوی جو تھی وہ دیوی دیوتاؤں کو مانتی تھی، اور اس نے خدا کے بہت سارے نبیوں کو قتل کروا دیا۔ لیکن ایک نبی تھا جس کا نام ایلیا تھا۔ اخیاب بھی اس سے ڈرتا تھا، اور اس کی بیوی جو تھی وہ بھی اس سے ڈرتی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ جب ایلیا دعا کرتا تھا تو آسمان سے آگ نازل ہوتی تھی، جو کہ اخیاب کی فوجوں کو بسم کر دیتی تھی۔ کیوں بسم کر دیتی تھی؟ اس لیے کہ اس کے اندر خدا کا روح تھا۔ سمسون اکیلا تھا، بالوں میں طاقت سمجھتے تھے لوگ، لیکن طاقت بالوں میں نہیں تھی، طاقت جو تھی وہ خدا کے روح میں تھی۔ اور جب روح نازل ہوا تو گدھے کے جبڑے سے اس نے سینکڑوں فلسطینیوں کو مار ڈالا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر خدا کا روح تھا۔ اور افسیوں میں لکھا ہے کہ ہماری جنگ خون اور گوشت کی نہیں ہے۔ وہ پرانا عہد نامہ تھا جہاں پر تلوار سے جنگ کی جاتی تھی، اور خدا اور اس کے فرشتے جو تھے وہ جنگ میں مداخلت کرتے تھے اسرائیل کے لیے۔ لیکن آج ہماری جنگ جو ہے وہ خون اور گوشت کی نہیں ہے، بلکہ طریقے کی ان قوتوں سے ہے جو کہ آسمانی مقاموں میں رہتی ہیں۔ آمین۔ اور ان فوجوں سے لڑنے کے لیے ہمیں ضرورت ہے خدا کے روح کی۔ مجھے ضرورت ہے خدا کے روح کی، آپ کو ضرورت ہے خدا کے روح کی، بہنوں کو ضرورت ہے خدا کے روح کی۔ آمین۔ اور اس کے بارے میں یسوع نے کہا، یسوع نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ اگر انجیل کا مطالعہ کریں تو یسوع بار بار یہ کہتا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں، پھر وہ کہتا کہ یہ جھوٹ بولتا ہے۔ یسوع کہتا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں، نہیں یسوع تو یسوع نہیں ہے، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو مسیح نہیں۔ یسوع کہتا میں تم سے سچ کہتا ہوں، کیا کہتا ہوں؟ لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا، وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا، جو کچھ میں نے تم سے کہا وہ سب تمہیں یاد دلائے گا۔ کیا دلائے گا؟ پطرس ایک ان پڑھ شخص تھا، انجیل میں دیکھیں تو مچھلی پکڑنے والا شخص ہے، اور جب انہیں ہیکل میں عدالت میں سردار کاہنوں کے پاس لے جایا گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ شخص تو ماہی گیر اور ان پڑھ ہے، سردار کاہنوں نے کہا۔ لیکن پطرس کے اندر خدا کا روح تھا جس کے بارے میں یسوع نے ان سے کہا تھا، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا، وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا، اور جو کچھ میں نے تم سے کہا وہ سب تمہیں یاد دلائے گا۔ یسوع کے زمانہ میں جب یسوع تھا، جب بادشاہ
تاریخ کہتی ہے کہ جب کوئی بادشاہ آتا تو ساتھ ساتھ لکھنے والا بھی موجود ہوتا تھا، لیکن کلام کیسے لکھا گیا؟ جب یسوع مر گیا، دفن ہوا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، تو اس کے مرنے کے بعد سارا کلام روح القدس نے ساری فلم، ساری سٹوری، سارے معجزات انہیں بتائے اور وہ لکھتے گئے۔ آمین، ہاللویہ۔ اور اسی لیے یسوع نے کہا کہ روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا، نہ تسی سونے نہ روح القدس کو خرید سکتے ہو، نہ چاندی نہ کسی اور چیز سے، بلکہ روح القدس باپ جو ہے وہ یسوع کے نام سے بھیجتا ہے۔ اور یوحنا کہتا ہے کہ میں نے تمہیں پانی سے بپتسمہ دیا، لیکن تھوڑے دنوں کے بعد تم روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے۔ آمین، ہاللویہ، ہاللویہ، ہاللویہ۔ آئیے خدا کا کلام اگر آپ کے پاس ہے تو باب نمبر 20 آیت نمبر 22 کو پڑھیں گے۔ اور یہ کہہ کر ان پر پھونکا اور ان سے کہا روح القدس لو۔ آمین، ہاللویہ۔ یسوع نے ان سے کہا، ان پر پھونکا اور ان سے کہا روح القدس لو۔ آمین، ہاللویہ۔ ہم خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کو مانتے ہیں۔ آمین۔ اور یہ تینوں جو ہیں یہ شخصیات ہیں، باپ، بیٹا اور روح القدس۔ ہم تین خداؤں کو نہیں مانتے، بلکہ ایک خدا میں تین شخصیات پائی جاتی ہیں۔ آمین، ہاللویہ۔ جیسے پانی ہمارے سامنے رکھا جائے تو کیا ہے؟ پانی ہے۔ پانی کو اگر ہم فریج میں رکھ دیں تو وہ کیا ہوگا؟ برف بن جائے گا۔ پانی کو پگھلا دیا جائے تو وہ خراب بن جاتا ہے۔ تو پانی پانی ہے، خدا خدا ہے، اور اس میں تین ہاتھیں، تین شخصیات پائی جاتی ہیں، خدا باپ، بیٹا، روح القدس۔ یہ ایک بڑا مکاشفہ ہے جسے دنیا نہیں سمجھ سکتی، اور یسوع نے اس کی پہلے ہی بتا دیا تھا کہ دنیا نہیں سمجھ سکتی، نہ اسے پا سکتی۔ یہ ایک بڑا مکاشفہ ہے جو مسیحیوں کے پاس ہے۔ یہودی خدا کے پروٹے ہیں، وہ بھی اس مکاشفہ کو اب تک نہیں جان پا رہے، سمجھ نہیں پا رہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے۔ آمین، ہاللویہ۔ اگر بائبل مقدس خدا کی طرف سے نہ ہوتا تو یہ کب کی انجیل جو ہے ختم ہو جاتی۔ یہ کلام اصل سے ابد تک ہے، یہ کلام خدا کا ہے، یہ کلام سچا ہے، اور یسوع نے کہا کہ تم سچائی کو جانو گے اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ ہاللویہ۔ کلام میں لکھا یہ کہہ کر ان پر پھونکا اور ان سے کہا روح القدس لو۔ آمین، ہاللویہ، ہاللویہ۔ اور یوحنا کی انجیل اس کا باب نمبر 16 آیت نمبر 13 میں لکھا ہے، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا۔ کون سچائی کی راہ دکھاتا ہے؟ ہاللویہ۔ آئیے اس کا باپ اور بیٹے روح القدس کے لیے زوردار تعلیم جائیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے چرچ میں، میرا ایمان ہے کہ خدا کام کرے گا۔ ہم تھوڑے ہیں، زیادہ ہیں، خدا آنے والے دنوں میں اگر ہم روزہ میں دعا میں ٹھہریں گے تو خدا کا روح کسی بھی شخص پر کسی بھی وقت نازل ہو سکتا ہے۔ آمین، ہاللویہ۔ اب ہم نے اے اور بی سی پر نہیں رہنا، اب ہم نے آگے بڑھنا ہے۔ آگے بڑھنے سے مراد کہ ہم نے شفا تک نہیں رہنا کہ میں بیمار ہوں، میری ہڈی میں شفا ہے، میری آنکھ میں شفا ہے، میرے کان میں یہ، لیکن جب روح آئے گا تو بیماریاں آٹومیٹک جاتی رہیں گی۔ آمین۔ ابلیس بھاگ جائے گا۔ ابلیس، خدا کا کلام لکھا ہے ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ ابلیس کا مقابلہ کتنے ہوئے گا؟ گھٹنیاں دبا ہوئے گا، جب اسی روح دے کے بھاگ کرے گا۔ ہاللویہ۔ یوحنا جو ہے اس نے بڑی اچھی خدمت اور موثر کی ہے۔ یوحنا کے اوپر ہی یسوع مسیح کا مکاشفہ آیا تھا۔ جو مکاشفہ کی کتاب ہے
یہ ساری گویا یوحنا پر نازل ہوئی تھی، یہی انجیل اس نے لکھی، یہی خط جو ہے آگے یوحنا نے لکھی. اور خدا کا روح جو ہے اسے بتاتا ہے بار بار کہ ایماندار کو روح میں دعا کرنا ضرور ہے، ایماندار کو خدا کے روح کے پاس آنا ضرور ہے. اب اس دنیا میں ہمارا ایک مددگار ہے اور وہ مددگار آتا ہے یسوع کے نام سے. آمین، ہاللیلویا، ہاللیلویا. خدا نے ہر ایک کام کو ترتیب سے بنایا ہے اور یسوع نے کہا کہ میرا باپ میرے نام سے اس روح کو تم پر بھیجے گا. اور ایک دوسرا مددگار ہے جس کا نام روح القدس ہے. آمین، ہاللیلویا، ہاللیلویا. آئیے خدا کے کلام میں دیکھیں گے، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا، اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا اور تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا. آمین، ہاللیلویا، ہاللیلویا. میں بہت سارے ایسے مسیحی بھائیوں کو جانتا ہوں کہ جن کے اندر خدا کا روح ہے. خدا نے ہر کسی کو طرح طرح کی نعمت دی ہے. تو جب ہم دعا کرنے جاتے ہیں یا وہ بھائی ساتھ ہوتے ہیں یا اور بھی بہت سارے ایسے خادم ہیں تو نظر آ جاتا ہے کہ یہ فلاں مسئلہ ہے. کیوں؟ کیونکہ خدا کا روح گائیڈ کرتا ہے. اور بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں خدا واضح طور پر دکھا دیتا ہے کہ یہ مسئلہ یہ ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ خدا کا روح ہمیں بتاتا اور سکھاتا ہے. اور کلام میں لکھا ہے اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا اور آئندہ کی خبریں دے گا. ہاللیلویا، ہاللیلویا. خدا کا روح جیو نیوز سے بھی بڑا ہے. ہاللیلویا. خدا کا روح ARY نیوز سے بھی بڑا ہے. خدا کا روح ورلڈ نیوز سے بھی بڑا ہے. خدا کا روح BBC نیوز سے بھی بڑا ہے. ایسی خبریں جنہیں دنیا کے نیوز چینل نہیں جان سکتے خدا کا روح جانتا ہے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. آئیے خدا کا بندہ پطرس ہمیں وہی وعدہ یاد دلاتا ہے جو یسوع نے اسے کہا، اور وہ اس وعدے کو بھی اپنے تک لمیٹڈ نہیں رکھتا، محدود نہیں رکھتا، بلکہ کلیسیاؤں سے، ایمانداروں سے، چرچ سے کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ ایمال 2 باب آیت نمبر 38 میں پطرس نے ان سے کہا توبہ کرو. کیا کرو؟ کیا کرو؟ ہاللیلویا. پطرس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس نام میں پاؤ گے. ہاللیلویا. کتنا بڑا وعدہ. ہاللیلویا. پہلا سٹیپ کی داستان ہے یہ رکھا بھائی یشوا ماننا، توبہ کرو. آمین. پطرس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے. یسوع مسیح کے نام کی بپتسمہ لینے کا مطلب ہے کہ سارے نے پہلے توبہ کرنی کہ خداوند میں برا کام نہیں کرنا، پھر اپنے گناہوں کی معافی منگنی اور تو بعد ایمان آنا. یسوع مسیح مر گیا، دفن ہوا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا اور اس نے مجھے نجات دی ہے. اور اس کے بعد پانی کا جب بپتسمہ لینا ہے تو اس کے بعد کلام کہتا ہے، پطرس کہتا ہے کہ تم روح القدس نام میں پاؤ گے. ہاللیلویا. اتنا ہی نام ہے. ہاللیلویا. جڑا نام سونے نہ خریدیا. ایک جادوگر سی پلوس کے زمانہ سے کہ جدوں نے دیکھا کہ پلوس بدروہاں کو نکالدا، پلوس دے ارمان کو کوئی چھوندا وہ شفا پاندا، پلوس دے کپڑیاں کو بھی فاڑدا وہ بھی شفا پاندا. تو انہوں پتہ چلے کہ پلوس کے اندر خدا دا روح ہے. انہیں کام کی کیتا، انہیں کیا پلوس پیسے لے لا روح نکل دے. پلوس نے ان کے پھر اگے لعنت کی تھی. تو پھر اس کا ہم دیکھتے ہیں کیا حال ہوتا ہے. خدا کا روح جو ہے وہ نہ سونے سے، نہ چاندی سے، نہ دولت سے، نہ کسی اور کام سے خریدا جا سکتا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ توبہ کرو. اگر اسی توبہ کریں گے تو ساڈا فائدہ وا کہ خدا دا ساڈا ہی فائدہ نا. اگر ایک شخص آ، ایک بھائی آ، وہ سگریٹ پیندا
کہ اگر خدا کہنا کہ تو سگریٹ بند کر دے اس سے خدا کا فائدہ کہ بھائی کے پھیپڑیاں کا فائدہ بھائی کے پھیپڑیاں کا فائدہ فائدہ تو ساڈا ہی نا بدن بھی ساڈا ہی ہے سارے پیسے بھی بچ جان گے سارے پھیپڑے بھی بچ جان گے اور بھی کما تو بچ جان گے کلام کے لیے کہ توبہ کرو اور ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس کے نام میں پاؤ گے ہاللیلویا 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 کتنے لوگوں نے پانی کا بپتسمہ لیا آمین اور جتنوں نے نہیں لیا وہ بھی ارادہ کر سکتے ہیں ایک موقع پر ایک شخص تھا اس نے پانی کا بپتسمہ نہیں لیا تو کلام میں لکھا ہے کہ اس پر بھی خدا کا روح نازل ہوتا ہے لیکن اس نے بعد میں بپتسمہ لیا بہت ساری گواہیاں ہیں خدا ایک طریقے سے کام نہیں کرتا جس طرح ایک شخص تھا بولتا تھا اور وہ یسوع کے قدموں میں گر گیا اور یسوع نے اسے کہا کہ تو کیا چاہتا ہے اس نے کہا اے خدا کہ میں بینا ہو جاؤں اس نے یسوع کو سجدہ کیا تھا خدا قبول کیا تو پھر کیا ہوا یسوع نے کہا میں چاہتا ہوں کہ تو بینا ہو جائے ایک طریقہ شفا دوسرا ایک اور بچہ تھا شخص تھا جو جنم کا اندھا تھا شاگردوں نے یسوع سے کہا کس نے کیا گناہ کیا نہ اس نے یا اس کے ماں باپ نے یسوع نے کہا نہ اس نے گناہ کیا نہ اس کے ماں باپ نے بلکہ اس لیے ہوا تاکہ خدا کا جلال اس میں ظاہر ہو جائے یسوع نے زمین پر تھوکا مٹی لی اس کی آنکھوں پر لگائی اور اس سے کہا کہ جا شروع کے وہ اس میں دھو لے اور وہ شفا پا آمین یہ دوسرا طریقہ ہے خدا آج اپنے روح کو مختلف طریقوں سے مختلف لوگوں پر انڈیرتا ہے آمین ہمیں روح کی پیاس ہونی چاہیے آمین ہاللیلویا ہاللیلویا دل دا میں کمزور تے یسوع مینوں ساتھ دے ہاللیلویا کلام میں لکھا ہے آئیے خدا کے کلام میں سے دیکھیں گے مکاشفہ 3 باب اس کا آیت نمبر 6 میں جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے مکاشفہ کی کتاب آخر کی کتاب ہے اور یسوع مسیح کہتا ہے کہ جس کے کان ہو کندے کندے کان ہے سارے آنے جسے ایک کان ہے گئے تھے جماعت سے سب کے دو ہیں ہاللیلویا ہاللیلویا جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے مکاشفہ 3:13 میں پھر کہتا ہے جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے مکاشفہ 3:22 آیت میں کہتا ہے جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے بار بار یہی یسوع کہہ رہا ہے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے ایک جگہ پر یسوع کہتا ہے کہ مجھے تجھ سے ایک شکایت ہے مکاشفہ میں کہ تو نے مجھ سے پہلی جیسی محبت رکھنا چھوڑ دی آمین پہلے تسی چنگی محبت کرتے سی ہن تھوڑی گھٹ ہو گئی جڑے زیادہ کرتے خدا نال بڑھتے رہندا لیکن شکایت اس سے کی جاتی ہے جس سے محبت ہوتی ہے آمین یسوع کہتا ہے کہ مجھے تجھ سے ایک شکایت ہے کہ تو نے پہلی جیسی محبت رکھنا مجھ سے چھوڑ دی اسی تو نہیں چھٹی ہاللیلویا کلام میں پولس کہتا ہے کہ کون ہمیں مسیح کی محبت سے جدا کرے مسیح دا تے روح دا خاص کنیکشن دونوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا ضروری ہے آمین ہاللیلویا ہاللیلویا آئیے خدا کے کلام میں لکھا ہے مکاشفہ کی کتاب باب نمبر 22 آیت نمبر 17 اگر کوئی بیانوں میں سے پڑھنا چاہتا ہے تو وہ پڑھ سکتا ہے مکاشفہ کی کتاب آخر کا باب ہے 22 باب آیت نمبر 17 کلام میں لکھا ہے اور روح اور دلہن کہتی ہے آ
और सुनने वाला भी कहे आ। हालेलुया। हालेलुया। रूह, खुदा का रूह और दुल्हन कलीसिया, ये जमात, ये चर्च कहती है आ। आमीन। सुनने वाला भी कहे आ। क्यों? ये सुन। आमीन। दावत देनी ये सुन। हालेलुया। जो प्यासा हो वो आए और जो चाहे आबे हयात में से मुफ्त ले। हालेलुया। कलाम च लिया जिहड़ा रूह दा प्यासा है वो किंदे कोल आए? यीशु को। यीशु इज ओनली वन सोर्स। यीशु एक जरिया है जो हमें खुदा के रूह के पास ले जाता है। आमीन। यीशु अकेला जरिया है जो हमें खुदा के रूह से मिलाता है। और मुकाशफा में लिखा है और रूह और दुल्हन कहती है आ, और सुनने वाला भी कहे आ। जो प्यासा हो वो आए, जो कोई चाहे आबे हयात मुफ्त ले। आबे हयात किया जिंदगी का पानी। यीशु ने की क्या? जिंदगी की रोटी। ताजे प्यो दादा ने बियाबान से खादा, मार गए। मैं वो रोटी हूँ जो आसमान से उतरती है और जो भी इसमें से खाता है हरगिज़ मरता नहीं है। सामरी औरत से यीशु ने कहा अगर तू ये जानती जो तुझसे पानी मांगता है वो कौन है तो तू उससे मांगती और वो तुझे देता और तू कभी प्यासी ना रहती। और यहाँ पर मुकाशफा में यीशु क्या कहता है? जो कोई प्यासा हो वो आए और जो कोई चाहे आपके हयात में से मुफ्त ले। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। यीशु ने एक जगह तो क्या तुमने मुफ्त पाया मुफ्त दो। यीशु ने पैसे का भी खर्चा बचाया, यीशु ने टाइम का खर्चा भी बचाया। दुनिया च ऐसे मजहब पाए जाते जेड़े बड़े बड़े दिन बैठे रहते हैं लेकिन हासिल कुछ नहीं होता। लेकिन यीशु ने हमें मुफ्त दिया और उसने कहा कि अगर तुमने मुफ्त पाया मुफ्त दो। पतरस नूं, यूहन्ना नूं, याकूब नूं कहते अनपढ़ जाहिल होगा, लेकिन यीशु ने कहा क्या बाप मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। इंजील में उसने कहा कि तुमने इन बातों को अक्लमंदों से छुपाया और दुनिया के बेवकूफ़ों पर जाहिर कर दिया। दुनिया के नकम्मे, दुनिया के बेवकूफ़ असीसी खुदा ने सानू चुन लिया। आमीन। दुनिया का सारा बड़ा बेवकूफ़ मैं सी। मैं सोचता सी कि मैं कभी बिजनेसमैन बनाना, लेकिन सारा बड़ा बिजनेस खुदा की बादशाही। आमीन। खुदा किसी को किसी वक्त चुन सकता है। खुदा अपने जलाल के लिए शायद अपना जलाल उसके वसीला से जाहिर कर सकता है। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। आइए खुदा के कलाम में से ईमान की किताब को निकालेंगे। आमीन। कुछ बरकत है ना खुदा को होनी भी पहली। आप इतने ज़्यादा वक्त जा रहे खुदा का कलाम सुन रहे हैं, किंदा कलाम है तो खुदा को आप कुछ लेना है। की लेना है? खुदा का रूह। आमीन। हालेलुया। बरकत मिलनी यीशु मसीह मिली कि तुमको दसेगा याकूब को। आमीन। बरकत मिलनी यीशु को थी। लै कौन गया? कितना लग गया? धक्केशाही। धक्केशाही करना चाहिए। यीशु ने भी की क्या? कहना नजात हासिल करने लिए हाथ पैर मारने जरूर। खुदा सुरत घुटनिया ना ते हत्थां तो भी ये नफरत है। जंग करने की कुवत होनी चाहिए। कुवत नहीं होनी चाहिए तो खुदा का रूह तो जरूर होना चाहिए। कलाम में लिखा है कि जिस्म कमज़ोर है, रूह मुस्तद है। बाद दफ़ा जिस्म कमज़ोर होता है लेकिन रूह अंदर मजबूत होना चाहिए। आमीन। आइए खुदा के कलाम में से देखेंगे ईमान की किताब
बाब नंबर 2 आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 7 तक हम खुदा की आवाज को सुनेंगे। आमीन। जब ईद पेंतीकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि एक आसमान से आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया और इन्हें आके शोला किसी फटती हुई ज़बानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आग ठहरी और सब रुल से भर गए और गैर ज़बानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने इन्हें बोलने की ताकत बख्शी। और हर कौम में से जो आसमान के तले और खुदा का यहूदी यरूशलेम में रहते थे, जब ये आवाज आई तो भीड़ लगी और लोग दंग हो गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता कि ये मेरी ही बोली बोल रहे हैं। और सब हैरान और मुतअज्जब होकर कहने लगे, देखो ये बोलने वाले क्या सब गलीली नहीं? आमीन। हालेलुया, हालेलुया। आयत नंबर 11 में लिखा है, मगर अपनी ज़बान में उनसे खुदा के बड़े कामों का बयान सुनते हैं। और सब हैरान हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे कि ये क्या हुआ चाहता है। और बाज ने ठट्ठा करके कहा, ये तो ताजा मैं के नशा में है। हालेलुया, हालेलुया। जो खुदा दा रूह नाज़िल होया, ईमानदार को तो पता सी कि खुदा दा रूह काम कर रहा है, लेकिन गैर ईमानदार क्या कहने लगे, ये तो ताजा मैं के। और पहले लिखा है कि ठट्ठा करके कहने, मजाक करने लगे रूह। लेकिन फिर पतरस उनमें से खड़ा हुआ, कलाम लिखा है, लेकिन पतरस उन 11 के साथ खड़ा हुआ और अपनी आवाज बुलंद करके कहा कि ऐ यहूदियों और ऐ यरूशलेम के सब रहने वालों, ये जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो। कान लगाकर मेरी बातें। रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है कि जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। पतरस के अंदर खुदा का रूह आया और पतरस क्या कहता है, ये जान लो और कान लगाकर मेरी बातें सुनो कि जैसा तुम ये समझते हो कि ये नशा में है, क्योंकि अभी तो पहले ही दिन चला है, बल्कि ये वो बात है जो योएल नबी की मार्फत कही गई थी कि खुदावन फरमाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपने रूह में से हर बशर पर डालूंगा। तुम्हारे बेटे तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगी और तुम्हारे जवान रोया, तुम्हारे बूढ़े ख्वाब देखेंगे। और मैं अपने बंदों और अपनी बनियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगे। उन दिनों वो नबूवत करेंगी। आयत नंबर 19 में, और मैं ऊपर आसमान पर अजीब काम और नीचे जमीन पर निशानियां, यानी खून और आग और धुएं का बादल दिखाऊंगा। सूरज, तारीख और चांद खून हो जाएगा, पेशतरी से कि खुदावन का अजीम और जलील दिन आए। यूं होगा कि जो कोई खुदावन का नाम लेगा नजात पाएगा। हालेलुया। कलाम चुकी लिया। रूह ने पतरस के अंदर आके की क्या, आखिरी दिन आज की होएगा। क्या होगा कि खुदा कहता है कि मैं अपने रूह में से हर बशर पर डालूंगा। ताड़े बेटे बेटियां नबूवत करेंगी, जवान रोया देखेंगे, बुढ़े ख्वाब देखेंगे। और कलाम लिखा कि आखिरी दिनों में क्या होगा कि आसमान पर अजीब काम, जिस तरह सूरज ग्रहण लग जाता, चंद ग्रहण लग जाता, यानी खून और आग और धुएं का बादल, सूरज, तारीख और चांद खून हो जाएगा, पेशतरी से कि खुदावन का जलील अजीम और जलील दिन आए।
शुरू होगा कि जो कोई खुदावंद का यानी यीशु का नाम लेगा वो निजात पाएगा। हालेलुया, हालेलुया, आमीन। कौन कौन खुदा के रूप में लेना चाहता है? हालेलुया। आइए सब हम खड़े होंगे। खुदा का रूप किसी भी वक्त किसी को छू सकता है। ईमान से कलाम में लिखा है कि अगर तुम अपने तौबा करो और अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु के नाम से बपतिस्मा लो तो तुम रूहुल कुद्स पाओगे। हालेलुया। आइए अपने आप को तैयार करें खुदा के रूह के लिए। खुदा का रूह जो अपने लोगों पर फैसल करता है, रहम करता है। हालेलुया, थैंक यू जीसस। आइए दुआ करना शुरू करते हैं। खुदा के रूह को मांगो। प्रेज जीसस, हालेलुया, हालेलुया जीसस, हालेलुया। आइए खुदा के रूह को मांगना शुरू करते हैं। हालेलुया। खुदा का रूह हमारे दरमियान मौजूद है। खुदा का रूह रहम करने वाला रूह है। खुदा का रूह फसल करने वाला रूह है। आइए खुदा के रूह को मांगे। Praise Jesus, hallelujah, hallelujah, thank you Jesus, hallelujah, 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 praise Jesus. Holy Spirit, we call you in the name of Jesus. We call you in the name of the Jesus. Come in the name of the Jesus. We welcome you in the name of the Jesus Christ. आइए यीशु के नाम से खुदा का शुक्र करें आज के कलाम के लिए कि ये कलाम खुदा ने हमें दिया है जिसमें से हमने सीखा है। हालेलुया, प्रेज जीसस, हालेलुया। हालेलुया, दुआ करना शुरू करें। हमने प्रैक्टिस की है, खुदा का कलाम सुना है। अब वक्त है खुदा के रूह को जो जिंदगी का रूह है, जो तसल्ली का रूह है, जो शिफा का रूह है, जो हिकमत और फहम का रूह है, जो मुर्दों को जिंदा कर देने वाला रूह है। आइए खुदा के रूह को मांगना शुरू करें। Holy Spirit, एक एक भाई को बहन
ईसा मसीह उसकी हसूरी मौजूद है। आइए खुदा से कहें, हाँ सचमुच खुदावंद मुझे तेरी पालने की जरूरत है। आज हमें तेरे रूह की कसरत के साथ तेरे मसक तेरी हसूरी हालेलुया प्रेज जीसस। अब आप हम यीशु के नाम से दुआ करते हैं। ऐ खुदा पाक तू हम पर जुम्बश करे। ऐ खुदा जिस तरह जो अपने बंदा मूसा और हारून के साथ, जिस तरह जो अपने बंदा एलिया और अलीशा के साथ, ऐ बाप खुदा जिस तरह तेरा रूह तेरे बंदा समसून के ऊपर आता, जिस तरह तेरा रूह है खुदा तेरे बंदा दाऊद के ऊपर आता। ऐ खुदा हम तेरे रूह के प्यासे, तेरा कलाम कहता है कि अपनी समानता में तू अपने रूह में से हर एक बशर पलट दे। ऐ खुदा इस अर्ज को तेरे रूह का असली जरूरत है। ऐ खुदा हम अपने खताओं का कमजोरियों का इकरार करते हैं। तेरा खून हमें पाक साफ करे और एक खुदा तेरा रूह हमारे ऊपर आकर झुंबश करे, हमारे बदन तेरा मक़दस बन जाए और तेरा रूह इसमें बस जाए, बस जाए। ऐ खुदा तेरे रूह की आग तेरे लोगों को छूए, इनके रूह बदन जान जिस्मों को रब कुदस की आग छू ले। The fire of the Holy Spirit touch in the name of the Jesus। आ गए आसमान से आ गए तेरे रूह की आग है मेरे खुदा। अब दुश्मन और अबलीस हवा के मदर के हाकिम शैतान और बदरूह तेरे रूह कुदस की संजीरों से बांध देते हैं। सारी रुकावटें कमजोरियां यीशु नाम से जाती हैं। सांप और बिच्छू रूह की आग से बस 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 बस। ऐ खुदा हम दुआ करते हैं, रहम कर, फजल कर। ऐ खुदा तेरे कलाम में लिखा है जो तुम में है वो उससे बड़ा है जो इस वक्त इस जहान में मौजूद है। ऐ खुदा तेरा पाक रूह इन सारी चीजों से बड़ा है, क्योंकि हमें खून और गोश्त की जंग नहीं करना, बल्कि हमारी जंग तरी की उन कुव्वतों से है जो आसमानी मुकामों पे रहती है। ना जोर से ना ताकत से, आज तेरे पाक रूह से पहाड़ मैदान हो जाए। दुश्मन एक राह से आया है, सात राहों से तेरे रूह की आग से भाग जाए। सारी जादूगरी का असर रूह की आग से बस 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 हो जाए। नशे की बदरूहें बस हो जाए, नशाबाज बदरूहें बस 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 हो जाए। ऐ खुदा दुआ करते हैं, रहम कर, फजल कर, फजल फजल। ऐ खुदा तेरे लोग जिसमें भर जाए। हालेलुया हालेलुया शाका राबा राबा रे सिंह हालेलुया। अब आप यीशु नाम से दुआ करते हैं, रहम कर, फजल कर। अपने लोगों को अपने पाक से भर दे, पाक के मसला से भर दे। और इस स्पिरिट एक बहन को, भाई को, एक बच्चे को जो इस चर्च में मौजूद है, इस सारी टीम को, इस मसला पर काम करने वाले लोगों को छू ले खुदा, ताकि अंजीर का काम वसत पाए। ऐ खुदा हम इस चर्च के लिए तेरा रूह चाहते हैं, तमाम लोगों के लिए, कलीसिया के लिए, तमाम गिरानों के लिए तेरा पाक रूह चाहते हैं। जितने खानदान इस चर्च आते हैं, ऐ खुदा तेरी खानदान की तेरी बरकत, तेरी सलामती, आप तेरे पाक रूह की हजूरी और मसा चाहते हैं। इनकी बीमारियां कमजोरियां जाती रही, इनकी परेशानियां जाती रही। हालेलुया खुदा हम रिनाला चर्च के लिए भी दुआ करते हैं और सारी कलीसिया को तेरे खून में छुपाते हैं।
तेरे रूह की आग में चढ़ा। जब शाम को वहां पर इबादत होती है तो वहां पर भी तेरा रूह कसरत के साथ काम करता है। ऐ खुदा हम तेरी मिन्नत करते हैं, तेरे लोगों की जितनी दुआएं मुनाजातें हैं, इनकी जितनी दिल की ख्वाहिश मुराद है, जो ऐ खुदा को तेरे मस्बा के पास इस चर्च में हैकल में लेकर आए, इनकी ख्वाहिशें, इनकी मुरादें जो रूहानी है, तेरे कलाम के मुताबिक है, यीशु मसीह नासरी के नाम से पूरी हो जाए। आसमान इनके लिए खुल जाए। ऐ बाप तू रहम कर, तेरे कलाम में लिखा है जो कुछ तुम ज़मीन पर बांधोगे वो आसमान पर बांधा जाएगा, जो कुछ तुम ज़मीन पर खोलोगे वो आसमान पर खोला जाएगा। जो कुछ हमने ज़मीन पर बांधा तुमने आसमान पर बांधा, जो कुछ हमने ज़मीन पर खोला तुमने आसमान पर खोला। अब तेरा शुक्र करते हैं, ये सारी दुआ, ये सारी मुनाजात तेरे पाक बेटे यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। सब कहें आमीन। आइए खुदा बाप और उसके लिए जोरदार तालियां बजाएं।